अस्सलाम वालेकुम जनाब, मैं हूं हसनैन अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस्लामाबाद के अंदर रात के अंधेरे में जो कुछ हुआ इसने सियासी हलकों में नई हलचल पैदा कर दी है। और मैं आपको काफ़ी दिनों से मुसलसल इशारा दे रहा था कि आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ की मुलाकातें सिर्फ रस्मी मुलाकातें नहीं हैं। अगर कोई ये कहे कि इन मुलाकातों में मौसम या गंदम का रेट डिस्कस हो रहा था तो ये बात शायद किसी को हजम भी ना हो, क्योंकि कहानी कहीं ज्यादा बड़ी लग रही है और अंदर ही अंदर बहुत कुछ पक रहा है। मैं जरा इस खबर को यहीं रोकता हूं, क्योंकि रात को ऐवान सदर के अंदर एक अहम इजलास हुआ है। इस इजलास में बिलावल जरदारी भी मौजूद थे, आसिफ अली जरदारी भी मौजूद थे और एक ऐसी शख्सियत भी वहां पर पहुंची जिसका वहां पर होना खुद एक बहुत बड़ा इशारा था। मैं मोहसिन नकवी की बात नहीं कर रहा। मुस्लिम लीग नून के कई लोग जो कभी इनके करीब समझे जाते थे अब इन्हीं के ऊपर तनकीद करते दिखाई दे रहे हैं। सूरत हाल ये बन चुकी है कि ना इनको हटाया जा सकता है और ना ही किसी में इतनी पावर है कि इनको हटा सके। और सब जानते हैं कि इनको कौन लेकर आया और किसके कोटे के ऊपर इनको लाया गया है। लेकिन इससे पहले मैं आपको एक और अहम खबर देता हूं जो इसी पूरी कहानी से जुड़ी हुई है। मैं आपको बार बार बता रहा था कि 28वीं तरमीम के हवाले से कुछ ना कुछ जरूर चल रहा है और सलमान गनी साहब ने पहले ही यह खबर दी थी कि 28वीं तरमीम का मसवदा इस्लामाबाद में तैयार हो चुका है। अब उन्होंने एक और नई और मजीद बड़ी खबर दी है। उन्होंने कहा कि आला सदी हुकूमती शख्सियत ने मुजव्वज़ा आईन पाकिस्तान में 28वीं तरमीम की तस्दीक कर दी है। इनके मुताबिक खुफिया मुलाकातों का सिलसिला जारी है। 4 मुख्तलिफ मसवदे ज़ेरे गौर हैं और ये तरमीम सिर्फ इसी सूरत में आएगी जब तमाम स्टेक होल्डर एक पेज के ऊपर आ जाएंगे। अब जरा गौर करें, 4 मसवदे, खुफिया मुलाकातें, मुसलसल मुशावरत और खामोशी के साथ आगे बढ़ती हुई प्लानिंग, ये सब कुछ आखिर किसकी तरफ इशारा कर रहा है? यही सवाल इस वक्त हर तरफ घूम रहा है। अब आते हैं असल मुलाकात की तरफ। रात 10:46 के ऊपर ऐवान सदर में एक एलामिया जारी होता है। इसमें कहा जाता है कि सदर आसिफ अली जरदारी ने प्री बजट मुशावरती इजलास की सदारत की है, जिसमें मुआशी इस्तेहकाम, अवामी फलाह, तरक्याती तरजीहात और आम आदमी को रिलीफ देने के ऊपर बात हुई है। अब यहाँ एक और बड़ा सवाल खड़ा होता है, सदर का बजट से अमली तौर के ऊपर क्या ताल्लुक बनता है? आप कहेंगे कि वो रियासत के सरबराह हैं, ठीक है, लेकिन फिर पिछले सालों की कोई एक मिसाल तो होनी चाहिए जहां सदर ने बजट से पहले इस किस्म का इजलास बुलाया हो। अब जरा इस इजलास में बैठे लोगों के ऊपर नजर डालते हैं। सदर आसिफ अली जरदारी वहां पर मौजूद थे, शीरी रहमान वहां पर मौजूद थी, सलीम मांडवी वाला वहां पर मौजूद था, डॉक्टर आसम वहां पर मौजूद थे, बिलावल जरदारी भी वहां पर बैठे हुए थे, सिंध के वजीर आला भी वहां पर मौजूद थे। और अब जरा यहां रुकें, सिंध के वजीर आला का बजट की तरजीहात से क्या ताल्लुक बनता है? लेकिन असल कहानी इस शख्सियत से जुड़ी है जिसका वहां होना सबसे ज्यादा अहम था, और वो थे वफाकी वजीर खजाना औरंगजेब साहब। अब हमारे कुछ दोस्त पहले भी ये कहते रहे कि औरंगजेब साहब किसी और के लाए हुए हैं, यानी कि ताकतवर हलकों ने इनको लॉन्च किया है। मईशत भी शायद कोई और चला रहा है और सारा बोझ सिर्फ मुस्लिम लीग नून के ऊपर डाला जा रहा है। लेकिन अगर आप इस दलील को मान लेते हैं तो फिर दूसरी तरफ से जवाब भी आता है कि हम सिर्फ औरंगजेब साहब को नहीं लाए, हम तो आपको भी साथ लेकर आए हैं। फिर वहां खामोशी छा जाती है, यानी मुस्लिम लीग नून के लिए धांधली की गई, जाली फॉर्म 47 तैयार किए गए और इनको मुसल्लत किया गया। अगर आप मुझसे पूछें कि इस इजलास का एक लाइन में मतलब क्या बनता है तो सीधी बात यह है कि पहले शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी वफूद की सतह के ऊपर मिले। अब सिंध के वजीर आला, बिलावल और वजीर खजाना का एक साथ बैठना साफ बता रहा है कि नई तरमीम की तैयारी चल रही है। इस तरमीम में NFC शेयर की बात हो रही है, कुछ इख्तियारात वापस लेने की बात हो रही है और कुछ मामलात में सूबों से हिस्सा मांगा जा रहा है। इसीलिए अब यूं लगता है कि औरंगजेब साहब को खास तौर के ऊपर भेजा गया है ताकि मुशावरती इजलास हो सके, ब्रीफिंग दी जा सके और मामलात को आगे बढ़ाया जा सके। और जब आप सलमान गनी साहब की खबर को इसके साथ मिलाकर देखते हैं कि 4 मसवदे ज़ेरे गौर हैं और खुफिया मुलाकातें जारी हैं,
تو پھر تصویر کافی حد تک واضح ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ جو کہتے تھے کہ 18ویں ترمیم ہم نے کی، اختیارات ہم نے صوبوں کو دیے اور طاقت کو نچلی سطح کے اوپر ہم نے منتقل کیا، اب لگ رہا ہے کہ اندر کی کہانی کچھ اور ہی ہے۔ اب چاہے روٹی کپڑا اور مکان کے نعرے لگتے رہیں، لیکن زمینی حقیقت بدلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اب اچھا، دوسری طرف آتے ہیں، دوسری خبر کی طرف آتے ہیں۔ سہیل افریدی بھی اپنی کابینہ اور ایم پی ایس کے ساتھ اڈیالہ جیل کے باہر پہنچے۔ ہم بار بار پوچھتے رہے کہ آگے کیا ہوگا، آگے کا لاہ عمل کیا ہے، تو جواب یہی آتا رہا کہ دیکھتے ہیں۔ پھر پتا چلا کہ یہ صرف ایک دن کی سرگرمی ہوئی، کوئی لمبا دھرنا نہیں دیا گیا، کوئی لمبا دھرنا نہیں ہوا، کوئی بڑی صورتحال سامنے نہیں آئی۔ رات کو علیمہ خان نے جاری دھرنا ختم کیا، جس کے بعد سہیل افریدی اور دیگر کابینہ ارکان بھی واپس چلے گئے، کارکنان کو بھی واپس بھیج دیا گیا۔ لیکن یہاں ایک اور اہم بات یہ سامنے آتی ہے۔ علیمہ خان نے کہا کہ آج سہیل افریدی اور ان کی کابینہ کے ارکان اور پارلیمنٹیرینز آئے تو ہمیں حوصلہ ملا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر عمران خان سہیل افریدی کے ساتھ کھڑے ہیں تو ہم بہنیں بھی ان کے ساتھ کھڑی ہیں، اور آج کی گفتگو نے ہمیں مزید حوصلہ دیا ہے۔ یہ علیمہ خان کا بیان ہے۔ اب اس کا سیدھا مطلب یہی بنتا ہے کہ جو میں آپ کو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ سہیل افریدی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، تو پھر اصل سوال ان کی پالیسی کے اوپر بنتا ہے، آگے کیا کرنا ہے، آگے کا پلان کیا ہے۔ لیکن ایک بات ضرور ہے، اگر وہ عمران خان کے ساتھ نہ ہوتے تو اب تک ان کی ملاقات عمران خان سے ہو چکی ہوتی، جو ابھی تک نہیں کروائی جا رہی۔ اب دباؤ بڑھ رہا ہے۔ آج ایک کارکن پلے کارڈ لے کر آیا ہوا تھا جس پر لکھا ہوا تھا آزادی یا موت، اور وہ پوچھ رہا تھا کہ وہ کنٹینر کہاں گیا جس کا وعدہ کیا گیا تھا۔ تو سوالات تو اٹھیں گے، کیونکہ جب آپ عہدہ لیتے ہیں تو لوگ جواب بھی مانگتے ہیں۔ اسی لیے سہیل افریدی نے کہا کہ عمران خان کو آئندہ منگل سے پہلے ہاسپٹل منتقل کیا جائے، فیملی اور ذاتی ڈاکٹروں کی موجودگی میں علاج کروایا جائے، ورنہ اگلے منگل ہم مزید سخت رویے کے ساتھ واپس آئیں گے۔ یعنی صاف الفاظ میں پیغام دیا گیا کہ وقت کم رہ گیا ہے اور اگلا قدم پہلے سے زیادہ سخت ہو سکتا ہے۔ لیکن میں ایک بات ضرور کہوں گا، اس ساری صورتحال کے اندر ابھی تک کوئی واضح، آپ پوچھیں کہ اسٹریٹجی ہو بھی کیا سکتی ہے، تو ایک سیاسی جماعت بندوق تو نہیں اٹھا سکتی، اور کتنا سخت موقف اختیار کرے، کس طرح مقابلہ کرے۔ اسی طرح لاہور میں فضا خاتون کو گرفتار کیا گیا، پھر ملتان میں تحریک انصاف کے ایک کارکن جن کا نام عدنان تھا، وہ 9 مئی کیس میں جیل کاٹ کر باہر آئے۔ میں نے ان کی پرانی تصاویر دیکھی ہیں، وہ مکمل صحت مند نوجوان تھے، لیکن بیماری والی تصویر دیکھ کر واقعہ ہی دل ہل گیا کہ آخر ان کے ساتھ ایسا کیا ہوا ہے۔ پھر رات کو صنم جوید کو لایا گیا۔ ان کے شوہر عتیق نے بتایا کہ ملاقات تک نہیں کروائی گئی۔ تو یہ سب چیزیں بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہیں، اور یہی چیز عوام کے اندر غصے کو بڑھا رہی ہیں۔ اب آخر میں تحریک انصاف کو کوئی نہ کوئی سیاسی راستہ نکالنا ہی ہوگا، اور اسی حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ عمران خان نے محمود خان اچکزئی سے کہا تھا کہ فیصلہ کر لیں، لیکن محمود خان اچکزئی کہتے ہیں کہ آپ لوگوں نے مزاحمت کا راستہ چنا، تو پھر اس مزاحمت سے حاصل کیا ہوا؟ ان کا کہنا ہے چونکہ عمران خان نے کہا تھا کہ مزاحمت یا مفاہمت، ان میں سے ایک راستہ چن لو، تو پھر وہ مفاہمت کے راستے کے اوپر چلیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ مفاہمت آخر کہاں جا کر رکے گی، کیونکہ آنے والے دن پاکستان کی سیاست کے لیے انتہائی اہم، خطرناک اور فیصلہ کن دکھائی دے رہے ہیں۔ یہ تھی ناظرین اب تک کی اپڈیٹ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔